जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान मलिक अंसाब आपकी खिदमत में हाजिर है। सदर मेयर मार्केट गुलबर्ग मिर्ज़ा यूनुस बेग आज हमें नहीं रहे। आज इस दुनिया से रुखसत हुए उन्हें तकरीबन 3 माह के करीब का अरसा गुजर चुका है। ये उनकी याद है, ये उनका प्यार है लाहौर की बिज़नेस कम्युनिटी के साथ कि आज 3 माह गुजर जाने के बावजूद भी लाहौर की बिज़नेस कम्युनिटी के दिल में उनकी याद आज भी ताज़ा है। आज रमज़ानुल मुबारक का महीना है और गालिबन 23 रमज़ानुल मुबारक है। आज साबिक़ सदर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, साबिक़ सदर लाहौर चैम्बर शेख इरफान इकबाल साहब की जानिब से मिर्ज़ा यूनुस बेग की याद में ताज़रीती रेफरेंस का इनेकाद किया गया है। लाहौर भर से ताजरान को मदऊ किया गया था और उनके एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इफ्तार डिनर का एहतमाम भी किया गया। हर आंख आज अश्कबार दिखाई दी, हर आंख आज मिर्ज़ा यूनुस बेग को याद करती दिखाई दी। तो ये उनका प्यार था लाहौर की बिज़नेस कम्युनिटी से। तो चलते हैं आपकी शेख इरफान इकबाल और जितनी बिज़नेस कम्युनिटी है उनसे आपकी बात कराते हैं। और आज मेरी इतलात के मुताबिक उनके साहबजादे, उनके भाई और उनके अजीज़ व अकारिब भी बड़ी तादाद में इस इफ्तार डिनर में शरीक हैं, इस ताज़ीती रेफरेंस का हिस्सा बने। तो उनकी गुफ्तगू भी आप तक पहुँचाते हैं। हमारे साथ रही इरफान इकबाल साहब मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी बिल्कुल 100% ऐसे ही था। हमारा वो ऐसा भाई, ऐसा सफाई, ऐसा सलार था हमारा, जो हरावल दस्ते में सबसे आगे होता था और हमेशा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता था। ऐसे भाई को तो हम भूल ही नहीं सकते, नंबर 1। नंबर 2 बात यह कि वो इतना सिंसियर था कि बड़े लोगों ने बड़ी कोशिशें की उसको, लेकिन उसने कहा नहीं, मैं अपने भाइयों के साथ ही चलूँगा। तो मैं समझता हूँ ऐसे भाई के लिए तो हमारे दिल से दुआ निकलती है और अल्लाह करे अल्लाह ताला उसको अपने जवार रहमत में बेहतरीन जगह में उसको अपना बागात में से एक बागात उसको मिले और वो वहाँ पे भी इसी तरह से सुरखरू हो जैसे वो इस दुनिया में था, सुरखरू था। वो ऐसा बंदा था जिसने कभी किसी बंदे के बारे में कोई बुरी बात नहीं की, कभी किसी का पैसा नहीं मारा, कारोबारी आदमी था, स्ट्रेट फारवर्ड आदमी था। अल्लाह इंशाअल्लाह उसके दर्जात बुलंद करेगा। और मैं समझता हूँ कि ये ताज़ीती इजलास हमने किया ना, आज लाहौर ने भी साबित कर दिया कि हम अपने भाइयों के साथ हैं। ये यकजहती, ये इत्तेहाद, ये बहुत ज़रूरी है। मैं समझता हूँ ताजरों में ये होना बहुत ज़रूरी है और ताजर इस चीज़ को चाहते भी हैं। आपके जो ताजरों के मसाइल हैं, उन मसाइल का हल भी यही है कि हम सब इकट्ठे हो जाएँ। इकट्ठे होंगे तो इंशाल्लाह हम अपनी बात को मनवा भी सकेंगे, अपनी बात के ऊपर अमल दरामद भी करा सकेंगे। आज ही इधर इरफान भाई ने और चौधरी फयाज साहब ने एक महफ़िल का इनेकाद किया जिसका उन्वान था यूनुस बेग साहब का जो यौम तसीस हमने यहाँ आज लाहौर की ताजर बरदरी ने इकट्ठ किया इधर। एक तो वो इतनी बड़ी शख्सियत थे कि उनके लिए अल्फाज जो यहाँ टाइम कम था को अदा नहीं कर सके हम, लेकिन वो बहुत बड़े लीडर थे ताजरों के। उनके दिल में बहुत दर्द था ताजरों के लिए और उनके हर वक्त चेहरे पे मुस्कुराहट रहती थी। और जब भी वो कभी मेरे पास किसी भी सिलसिले में आए हैं, किसी न किसी ताजर का मसला ही लेके आए हैं और उन्होंने पूरी कोशिश की। इवन मुझे चैम्बर के ऑफिस से उठा के डीसी ऑफिस ले गए। एक छोटा सा मसला था एक ताजर का, यहाँ गुलबर्ग के ताजर का, तो वो बहुत बड़ी शख्सियत थी। अल्लाह पाक उनको जन्नत फिरदौस में जगह और आला मकाम अता फरमाए और उनकी जो ख्वाहिशात थी ताजरों की खिदमत में, वो अल्लाह पाक हमें हिम्मत दे कि हम उनकी तरह ताजरों की खिदमत कर सकें। बहरहाल जी बहुत ही दुख भरे लम्हात हैं। आज से 3 महीने पहले ये हुआ और सारी याद जो है ना वो ताज़ा हो गई। सडन डेथ जो होती है ना वो बड़ी अजियतनाक होती है। एक बंदा बीमार हो तो बंदे का माइंड भी बन जाता है कि यार चलो बीमार है, अल्लाह ताला उसके लिए दुआ भी करता है, लेकिन एक अंदर गोशे में कहीं वो चल भी रहा होता है। लेकिन एक अच्छे भले बंदे को आप छोड़ के जाएं और घंटे बाद उसकी इतला आ जाए, ये अल्लाह ताला बस किसी को भी ना ऐसा नसीब कराए। मोहलत मिलनी चाहिए। बाकी अल्लाह के काम हैं जी, अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना पड़ता है। इसके अलावा हमारे पास कोई और चारा नहीं है, हल कोई नहीं है। बड़े अच्छे दोस्त, बड़े हम्बल दोस्त। अभी मुझे किसी ने पूछा कि उनकी सबसे बड़ी अच्छी आदत कौन सी थी, तो जब मैं बड़े गुस्से में होता था या वो बहुत गुस्से में, तो मुस्कुरा देते थे कि जैसे ना बंदा वो सारा ना गुस्सा बंदे का ठंडा हो जाता था। ये बहुत उनकी खूबसूरत आदत थी।
اللہ تعالیٰ ان کو گریک رحمت کرے. ہمارے یہ بچے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہمت توفیق دے, ان کے نقش قدم پر چلیں اور ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے. ہم بھی حاضر ہیں. شیخ صاحب ماشاءاللہ ہمیشہ دوستوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اسی لیے ان کے ساتھ لوگ ایسے کھنچے چلے آتے ہیں, ایک میگنیٹ ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج آپ کو پتہ ہے یونس بیگ صاحب کی یاد میں یہ تعزیتی ریفرنس عرفان بھائی نے رکھا ہے, اور وہ ہمارے بہت ہی پیارے بھائی تھے اور ہمارا حصہ تھے. یہ بات تو آج تک ہمیں یقین نہیں آتی جس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو جلدی ہم سے چھین لیا. اور بہت انرجیٹک آدمی تھے, ہمارے گلبرگ بورڈ کے بڑے ایکٹیو ممبر تھے. ان کی بڑی خدمات ہیں ہمارے گلبرگ بورڈ کے لیے, لاہور کی تاجر برادری کے لیے. ابھی بھی جب یہ ان کا واقعہ ہوا اس سے کوئی ہفتہ پہلے عمرہ کر کے آئے ہیں, تو انہوں نے میرے ساتھ بہت سے پلان بنائے ہوئے تھے لاہور کی تاجر برادری کی خدمت کے لیے. بس اللہ تعالیٰ نے ان کو مہلت نہیں دی. تو ہم آج سب لاہور تک کی تاجر برادری میں جنہوں نے پیار محبت بکھیرا ہوا تھا, آج ان سب کو لوٹانے کا دن تھا. سب لوگ اکٹھے ہوئے تھے ان کی یاد میں, ان کی پیاری باتوں کو یاد کیا ہے اور اس بات کا عہدہ کیا کہ وہ جو کام ادھورے چھوڑ گئے انشاءاللہ ہم ان کو آگے لے کے چلیں گے اور ان کی فیملی کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں. تھینک یو. السلام علیکم جی. آج یونس بیگ صاحب کا تعزیتی ریفرنس ہم نے رکھا. اللہ کو پیارے تو ہو گئے, لیکن آج بھی اس بات کا یقین نہیں آتا کہ وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, اللہ ان کے درجات بلند کرے. اور سب دوستوں کا آج بھی جو ہے وہ یہی ماننا ہے کہ یونس بیگ صاحب کا جو لاس ہے وہ پورا نہیں ہو سکتا. بس اللہ تعالیٰ ان کے خاندان کے, ان کی اولاد کے, ان کے گھر والوں کے سب کے صبر کا جو ہے وہ پیمانہ لبریز نہ ہونے دے. ہم نے باقاعدہ پورے طریقے سے ساری تاجر برادری نے, پورے گلبرگ بورڈ نے اس بات کی ان کو تائید کی کہ ہم ہر طرح سے ان کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ بیگ صاحب چلے گئے لیکن ہمارا رشتہ قائم ہے جب تک ہماری زندگیاں قائم ہیں. آپ سب کا بھی آنے کا بہت شکریہ, میں میڈیا کا بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آج جو ایونٹ تھا یونس بیگ صاحب کی یاد میں, ان کے لیے قرآن خوانی کی گئی. اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کرے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ایک خوبصورت نگینہ, ایک خوبصورت ہیرا شیخ صاحب کا, فیاض صاحب کا تو بہت پرانا تعلق ہے. اللہ پاک انہیں غریق رحمت کرے. نمبر ٹو ہے کہ جو شیخ صاحب کی قیادت میں ایک یونٹی, ایک اتحاد بنتا جا رہا ہے, یہ ان پروٹیکٹیبل ہے, ان بریکیبل ہے. یہ اتحاد انشاءاللہ نئی مثالیں رقم کرے گا. ہم شیخ عرفان اقبال صاحب کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. پاکستان کی سلامتی, پاکستان کی بقا اور تاجروں کی خدمت کے لیے ہم دن رات ان کے لیے حاضر ہیں. جہاں پہ شیخ صاحب ہمیں کہیں گے ہم انشاءاللہ وہاں پہ موجود ہوں گے اور تاجر برادری کے حق میں اور تاجر برادری کے مسائل میں ان کے ساتھ کھڑے انشاءاللہ. میں جی شیخ عرفان صاحب کا بہت اپنا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اتنی اچھی محفل کو جو ہے وہ سجایا, اور ان کا بےحد مشکور ہوں کیونکہ بیگ صاحب کی اور شیخ صاحب کی بڑی دوستی تھی, بڑا پیار تھا, بھائیوں کا تعلق تھا. تو انہوں نے مرنے کے بعد بھی ان کو نہیں بولا. شیخ صاحب کی اس عظمت کو جی سلام ہے. وہ بہت ہی گریٹ انسان ہے, بہت ہی پیار کرنے والے, بہت ہی شفیق, بہت ہی اپنا محسن انسان ہے وہ. اللہ تعالیٰ ان کو اس چیز کا اجر دے جی, اور بیگ صاحب کے درجات کو بلند کرے اللہ تعالیٰ. بس یہ دعا ہے. میرے بابا نہ صرف ایک کاروبار آدمی تھے بلکہ خدمت احساس ان کے اندر تھا, اور میرے بابا نے مجھے یہی سکھایا کہ کاروبار نہ صرف ایک نفع اور نقصان کا کھیل ہے بلکہ یہ ایک ذمہ داری ہے. اور میں انکل عرفان کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک سیریمونی کروائی اور بابا کو یاد رکھا. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں سب سے پہلے شیخ عرفان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور چودھری فیاض صاحب کا, جنہوں نے پوری تاجر برادری کو یہاں پہ اکٹھا کیا اور یونس بیگ صاحب کے لیے تعزیتی اجلاس کیا اور ان کی یاد کو جو ہے وہ پورے لاہور کے اندر زندہ رکھا. اور میں سہیل سے فراز منچ صاحب, باقی سب دوستوں کا ایک دفعہ سے بہت مشکور ہوں کہ لاہور کی تاجر برادری یہاں پہ اکٹھی ہوئی اور ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی. بہت شکریہ. تھینک یو.